हेलो एंड वेलकम। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह हम अपनी WooCommerce वेबसाइट में अपनी पहली प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं। इस पूरे ट्यूटोरियल में हम यूज कर रहे हैं Astra Pro थीम और Elementor Pro प्लगइन। अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मैंने इसी चैनल पर कंप्लीट ब्लॉगिंग का कोर्स अपलोड किया हुआ है और ये ई-कॉमर्स का कोर्स चल रहा है जिसमें हम ई-कॉमर्स वेबसाइट बनाना और उसके ऊपर अपनी प्रोडक्ट सेल करना, एफिलिएट प्रोडक्ट सेल करना, ये हम सीखेंगे। लास्ट वीडियो में मैंने आपको WooCommerce सेटअप करना सिखाया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो मैं यहाँ ऊपर आई बटन में उसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा। तो चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन की तरफ और आज की वीडियो शुरू करते हैं। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं GMX मेंटोर चैनल और मैं हूं हाफिज नईम रहमान। टू स्टार्ट द टॉपिक, प्रोडक्ट को ऐड करने के लिए हम होवर करेंगे प्रोडक्ट्स के ऑप्शन पे और यहाँ पे राइट क्लिक करके ओपन लिंक इन न्यू टैब कर लूंगा। यहाँ पे देख लीजिए बहुत सारी प्रोडक्ट्स ऐड हैं। ये तमाम डमी प्रोडक्ट्स हैं। जब हमने अपनी वेबसाइट को इम्पोर्ट किया था तब ये डमी प्रोडक्ट्स भी इम्पोर्ट हो गई थी। न्यू प्रोडक्ट को ऐड करने के लिए हम क्लिक करेंगे ऐड न्यू प्रोडक्ट के ऊपर। मैं यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ, ओपन लिंक इन न्यू टैब कर लेता हूँ। तो ये है जी हमारी प्रोडक्ट ऐड करने की जगह। यहाँ पे हम अपनी प्रोडक्ट को ऐड करते हैं। यहाँ पे ऐड न्यू प्रोडक्ट, प्रोडक्ट का नेम आता है, प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन, यहाँ पे प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन ऐड करते हैं। उसके नीचे है यहाँ पे प्रोडक्ट डेटा, उसके बाद नीचे प्रोडक्ट शॉर्ट डिस्क्रिप्शन। मैंने एक प्रोडक्ट रेडी करके रखी हुई है, मैं उसका डेटा कॉपी कर लेता हूँ और आपको बताता हूँ किस तरह हमने प्रोडक्ट को ऐड करना है। मैं यहाँ से फर्स्ट इसका टाइटल कॉपी कर लेता हूँ Ctrl+C से और यहाँ पे आने के बाद Ctrl+V से प्रोडक्ट का टाइटल पेस्ट कर दूंगा और यहाँ पे प्रोडक्ट की लॉन्ग डिस्क्रिप्शन आएगी। मैं इसको यहाँ से कॉपी करता हूँ Ctrl+C से और Ctrl+V से पेस्ट कर दूंगा। यहाँ पे देखिए डिफरेंट ऑप्शन दिए हुए हैं। ये हमने जो पेस्ट किया है पैराग्राफ की शक्ल में पेस्ट किया है। हम इसमें से कुछ हेडिंग्स और सब हेडिंग्स बना सकते हैं। मैं यहाँ पे इसको डाउन कर लूँगा और इसको थोड़ा सा यहाँ पैराग्राफ के ऊपर क्लिक करूँगा और हेडिंग 2 कर लूँगा। उसके बाद है नीचे सेफ्टी फर्स्ट, थोड़ा सा गैप बना लेता हूँ यहाँ पे ताकि अच्छा लगे। इसको भी सिलेक्ट करता हूँ और हेडिंग 2 के ऊपर क्लिक कर दूँगा और उसके नीचे है यहाँ पे शॉर्ट डिस्क्रिप्शन, मैं इसे सिर्फ बोल्ड कर देता हूँ। उसके बाद है यहाँ पे तीसरी हेडिंग्स, इसको मैं दोबारा से H2 कर लूँगा और यहाँ पे चौथी और ये 5वीं हेडिंग्स हैं, इनको भी इसी तरह H2 बना लेता हूँ। परफेक्ट, ये हो चुका है। अभी अगर आप कुछ और ऐड करना चाहते हैं, यहाँ पे डिफरेंट किस्म के ऑप्शन दिए हुए हैं। यहाँ पे जैसे लिंक आप ऐड कर सकते हैं, उसके बाद चीज़ों को आप यहाँ से बोल्ड कर सकते हैं, अटैलिक कर सकते हैं। यहाँ पे बुलेट पॉइंट्स, नंबरिंग, कोड्स, आप कुछ भी यहाँ पे सेटिंग करना चाहते हैं, इनकी मदद से आप अपनी डिस्क्रिप्शन को सेटअप कर सकते हैं। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट थिंग्स देखिए, ये विजुअल यहाँ पे सिलेक्टेड है। कभी आपका यहाँ पे टेक्स्ट हो जाता है तो ये आपको इस तरह नज़र आएगा। कोडिंग में आप कंफ्यूज मत हो जाइएगा, आपने हमेशा विजुअल्स पे ही सिलेक्ट रखना है और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन को ऐड करना है। उसके बाद हम नीचे आ जाएंगे। यहाँ पे देखिए ऑप्शन है सिंपल प्रोडक्ट का, हम सिंपल प्रोडक्ट ऐड करने वाले हैं। उसके नीचे ऑप्शन दिए हुए हैं यहाँ पे ग्रुप प्रोडक्ट, आप ग्रुप प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं, एफिलिएट प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं। उसके बाद है नीचे वेरिएबल प्रोडक्ट्स ऐड कर सकते हैं, जो हम इंशाल्लाह आने वाली वीडियोस में 1 बाय 1 करके ऐड करेंगे और सीखेंगे। आज सिर्फ हम सिंपल प्रोडक्ट ऐड करना सीखेंगे, तो मैं इसे सिंपल प्रोडक्ट को ही सिलेक्ट रखता हूँ और यहाँ पे है रेगुलर प्राइस। हमारी प्रोडक्ट की रेगुलर प्राइस क्या होगी, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ फॉर एग्जांपल 5000 और यहाँ पे सेल प्राइस हम लगा रहे हैं इसकी 4500। जनरल की टैब में हम रेगुलर प्राइस और सेल प्राइस अपनी सेट कर देंगे। उसके बाद है नीचे इन्वेंट्री में हम अपनी प्रोडक्ट के SKU यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे है ट्रैक स्टॉक क्वांटिटी फॉर दिस प्रोडक्ट, आप स्टॉक की क्वांटिटी को यहाँ पे ट्रैक कर सकते हैं। और उसके नीचे यहाँ पे है सोल्ड इंडिविजुअली, अगर आप सिंगल प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप लिमिट भी लगा सकते हैं। उसके बाद है यहाँ पे शिपिंग में आप शिपिंग क्लासेस और वेट, लेंथ, डायमेंशन ये चीज़ें सेटअप कर सकते हैं और यहाँ पे शिपिंग क्लासेस ऐड कर सकते हैं। शिपिंग क्लासेस क्या होती हैं, मैंने लास्ट वीडियो में जब हमने WooCommerce का सेटअप किया था उसमें मैंने आपको तफसील से बताया था।
اگر وہ آپ نے ویڈیو نہیں دیکھی تو اس کا لنک بھی میں یہاں اوپر انسرٹ کر دوں گا، اب وہ ویڈیو بھی جا کے دیکھ لیجئے گا۔ اس کے بعد ہے یہاں پہ لنک پروڈکٹ، یہاں پہ آپ اپنی پروڈکٹ کو لنک کر سکتے ہیں۔ اپ سیلز، کراس سیلز۔ اپ سیلز کا مطلب ہوتا ہے کہ کوئی ایسی پروڈکٹ جو آپ کسٹمر کو بتائیں کہ بھئی یہ نہ بائی کرو، پرانا ماڈل ہے، اس کی جگہ یہ پروڈکٹ بائی کر لو، اسے ہم اپ سیلز کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے نیچے کراس سیلز کہ فار ایگزامپل کسٹمر ایک موبائل پرچیز کر رہا ہے تو آپ اسے ریکمنڈ کرتے ہیں کہ یہ اسی پروڈکٹ کا کور ہے یا اس کا گلاس ہے، یہ بھی ساتھ میں پرچیز کر لو، تو اسے ہم کراس سیل کہتے ہیں۔ اب یہ سیٹنگز بھی یہاں پہ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے نیچے ایٹریبیوٹس۔ ایٹریبیوٹس میں آپ اپنی پروڈکٹ کے ایٹریبیوٹس ایڈ کر سکتے ہیں، یعنی سائز، کلرز وغیرہ۔ اور اس کے بعد ہے یہاں پہ ایڈوانس۔ ایڈوانس میں آپ پرچیز نوٹ، مینیو آرڈر اور ریویو انیبل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے نیچے پروموشنز، یہاں پہ آپ اپنی پروڈکٹ کی پروموشنز کریٹ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد نیچے ہے گیٹ مور آپشنز، یہاں پہ آپ اور آپشن دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں پہ آپ کو بہت ساری ایکسٹینشن مل جائیں گی۔ اگر آپ کچھ بھی اور آپشن ایڈ کرنا چاہتے ہیں، سمپلی یہاں سے ایکسٹینشنز کو انسٹال کریں اور آپ کو اور آپشن یہاں پہ مل جائیں گے۔ اس کے بعد ہے نیچے پروڈکٹ کی شارٹ ڈسکرپشن، تو یہاں پہ آپ کو کلیئر کروں کہ پروڈکٹ کی ڈسکرپشن جو ہم نے اوپر دی تھی وہ لانگ ڈسکرپشن تھی جو پروڈکٹ کے بالکل نیچے شو ہو رہی ہوتی ہے، اور شارٹ ڈسکرپشن جو پروڈکٹ کے ٹائٹل کے بالکل نیچے تھوڑی سی شو ہو رہی ہوتی ہے، جس میں امپورٹنٹ پوائنٹس ہوتے ہیں، یعنی بلٹ پوائنٹس یا کی فیچرز، اس کو ہم شارٹ ڈسکرپشن کہتے ہیں۔ تو میں یہاں شارٹ ڈسکرپشن میں اپنی پروڈکٹ کی شارٹ ڈسکرپشن ایڈ کر لوں گا، یہاں سے کاپی کرتا ہوں اور یہاں پہ پیسٹ کر دوں گا۔ پرفیکٹ۔ ابھی ہم نے اپنی پروڈکٹ کی شارٹ ڈسکرپشن ایڈ کر لی، پرائس سیٹ اپ کر لیا، لانگ ڈسکرپشن ایڈ کر لی۔ اس کے بعد آتا ہے کہ ہم اپنی پروڈکٹ کون سی کیٹیگری میں سیل کریں گے۔ یہاں پہ رائٹ سائڈ میں آپ دیکھیے پروڈکٹ کیٹیگریز ہے، ہم یہاں سے اپنی پروڈکٹ کی کیٹیگریز کو سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ میں کیونکہ ایک کڈز کا ٹیبلٹ ایڈ کرنے والا ہوں تو میں اس کو گیجٹس میں لسٹ کروں گا، یہاں سے گیجٹس کو سلیکٹ کر لیتا ہوں۔ یہ تمام کیٹیگریز ہمیں بائی ڈیفالٹ ملی تھی۔ اگر آپ یہاں پہ کوئی اور کیٹیگری ایڈ کرنا چاہتے ہیں، ایڈ نیو کیٹیگری کا آپشن دیا ہوا ہے، نیو کیٹیگری ایڈ کر سکتے ہیں۔ اور کیٹیگری ایڈ کرنے کا ایک اور بھی آپشن ہوتا ہے، جب آپ ڈیش بورڈ میں پروڈکٹ کے اوپر ہوور کرتے ہیں تو یہاں پہ دیکھیے آپ کو کیٹیگریز، ٹیگز، ایٹریبیوٹس، ریویوز، یہاں پہ بھی آپ کو آپشن مل جاتے ہیں، آپ یہاں سے بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ ہم دوبارہ آ جاتے ہیں اپنی پروڈکٹ میں اور یہاں سے کیٹیگری چوز کر لی میں نے۔ اس کے بعد ہے نیچے پروڈکٹ ٹیگز، میں پروڈکٹ ٹیگز ایڈ کر لوں گا، یہاں پہ لکھ لیتا ہوں کڈز ٹیبلٹ اور ایڈ کر دوں گا۔ آپ اور بھی ٹیگز ایڈ کر سکتے ہیں اپنی پروڈکٹ کے ریلیونٹ، میں فی الحال ایک ہی ایڈ کر رہا ہوں۔ اس کے بعد ہے یہاں اوپر سیٹ پروڈکٹ امیج کا آپشن، میں یہاں پہ اپنی پروڈکٹ کی امیج کو سلیکٹ کر لوں گا، سیٹ پروڈکٹ امیج اس کے اوپر کلک کرتا ہوں اور یہاں پہ یہ میڈیا لائبریری اوپن ہو گئی ہے۔ میں یہاں پہ کلک کروں گا اپلوڈ فائل، کیونکہ میری پکچرز میرے پی سی میں ہیں تو میں یہاں اپلوڈ فائل کے اوپر کلک کروں گا، سلیکٹ فائل، اور یہاں ڈاؤن لوڈز میں میں مین پکچر کو پہلے سلیکٹ کر لیتا ہوں اور یہاں اوپن پہ کلک کرتا ہوں اور آل ٹیکسٹ کی جگہ میں کڈز ٹیبلٹ یہ لکھ دوں گا اور نیچے سیٹ پروڈکٹ امیج کے اوپر کلک کر دوں گا۔ پرفیکٹ، ہماری پروڈکٹ امیج یہاں پہ سیٹ اپ ہو چکی ہے۔ اس کے بعد ہے نیچے ایڈ پروڈکٹ گیلری امیجز، میں اس کے اوپر کلک کرتا ہوں، دوبارہ سے اپلوڈ فائلز کے اوپر کلک کروں گا، سلیکٹ فائلز، اور یہاں سے تمام امیجز کو سلیکٹ کر لیتا ہوں۔ کنٹرول پریس کیا ہوا ہے میں نے اور ان تمام پکچرز کو سلیکٹ کرتا جا رہا ہوں اور اوپن کے اوپر کلک کر دوں گا۔ تمام پکچرز پہلے آپ کی میڈیا لائبریری میں اپلوڈ ہوتی ہیں، اس کے بعد آپ ان کو اپنی ویب سائٹ کے اوپر ایڈ کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ تمام پکچرز اپلوڈ ہو چکی ہیں، میں نیچے ایڈ ٹو گیلری کے آپشن پہ کلک کر دوں گا۔ پرفیکٹ، یہاں پہ دیکھیے تمام امیجز ایڈ ہو چکی ہیں، آپ ان کو پکڑ کے آگے پیچھے کر سکتے ہیں اور ری آرڈر کر سکتے ہیں۔ یہ سب کرنے کے بعد ہم اوپر آپشن دیا ہوا ہے پبلش، اس کے اوپر کلک کر دیں گے۔ ابھی ہماری پروڈکٹ پبلش ہو چکی ہے، ہم اسے چیک کر لیتے ہیں کہ یہ کس طرح لگ رہی ہے۔ ویو پروڈکٹ کے اوپر کلک کروں گا، اوپن لنک ان نیو ٹیب کے اوپر کلک کر دوں گا۔ پرفیکٹ، دیکھیے یہ اب ہماری پروڈکٹ یہاں پہ شو ہو رہی ہے۔ یہاں پہ دیکھیے ہوم گیجٹس، یہ ہم نے کیٹیگری وہاں سے سلیکٹ کری تھی، جو ہم نے شارٹ ڈسکرپشن لکھی تھی وہ یہاں پہ شو ہو رہی ہے۔ ہم نے اپنی پروڈکٹ کی پرائس 5000 لکھی تھی، سیل پرائس ہم نے 4500 رکھی تھی، وہ یہاں پہ شو ہو رہی ہے۔ اس کے بعد نیچے کیٹیگری شو ہو رہی ہے گیجٹس والی،
टैग्स जो हमने दिया था वो यहाँ पे शो हो रहा है। उसके बाद नीचे आ जाएं तो हमारी प्रोडक्ट की लॉन्ग डिस्क्रिप्शन शो हो रही है। ज़बरदस्त, परफेक्ट। अभी हमारी प्रोडक्ट सक्सेसफुली ऐड हो चुकी है। आज की वीडियो में हमने सीखा कि किस तरह हम एक सिंपल प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं, और हमने सीखा लॉन्ग डिस्क्रिप्शन कहाँ पे होती है, किस तरह उसको सेटअप करते हैं, शॉर्ट डिस्क्रिप्शन कहाँ पे होती है और उसको किस तरह सेटअप करते हैं, प्रोडक्ट की रेगुलर प्राइस क्या होती है, सेल प्राइस क्या होती है, और उसके बाद हमने सीखा क्रॉस सेल प्रोडक्ट्स क्या होती हैं, अप सेल प्रोडक्ट्स क्या होती हैं। आई होप कि ये वीडियो आपके लिए फायदेमंद रही होगी और जरूर आपने कुछ ना कुछ सीखा होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह हम अपनी एफिलिएट प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं, और आने वाली वीडियोस में हम इन तमाम ऑप्शंस को डीपली समझेंगे और प्रैक्टिकल करके आपको दिखाएंगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, मास्सलामा। ब्लॉगिंग का कोर्स देखने के लिए आप ये वाली प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। एसईओ सीखने के लिए आप ये वाली प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं।